औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का जो सबक है ये सबक है पानी। ये आपकी उर्दू किताब से है और चौथी जमात की उर्दू किताब से है। प्यारे बच्चों, आज के सबक का मौजू है पानी। यानी ये सबक, इसका पहला हिस्सा हमने पढ़ा था, आज हम इसका दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। यानी आज यहाँ से पढ़ना है कि बच्चा अपनी माँ से सवाल करता है। बच्चे का नाम राजा है और ये सवाल अपनी माँ से पूछता है कि ये जो बारिश बरसती है कहाँ से आती है। ये राजा जो बच्चा है, ये बच्चे का नाम है, ये अपनी माँ से सवाल करता है, पूछता है कि ये जो बारिश बरसती है कहाँ से आती है। माँ जवाब देती है आसमान से। और एक बच्ची है जिसका नाम है खुशबू। खुशबू खुशबू कहती है कि क्या ये आसमान में मौजूद होती है। खुशबू अपनी माँ से कहती है कि क्या ये पानी आसमान में मौजूद होती है, या ये बारिश आसमान में मौजूद होती है। माँ जवाब देती है, नहीं बेटे, सूरज की गर्मी से पानी बुखारात में तब्दील हो जाता है और ये बुखारात हवा का हिस्सा बनकर आसमान की तरफ उड़ते हैं। फिजा में पहुंचकर वहां पहले से मौजूद गर्द के ज़र्रों से मिलकर ये बुखारात बदल बन जाते हैं। जब दर्जा हरारत कम हो जाता है तो ये बुखारात फिर से पानी के कतरों में तब्दील हो जाते हैं। यही पानी के कतरे बारिश कहलाती है। अगर दर्जा हरारत ज़्यादा कम हो जाए तो ये बुखारात बर्फ़ में तब्दील हो जाते हैं। राजा, बारिश का पानी कहाँ जाता है। ये माँ अपनी बच्ची से, खुशबू से समझाती है कि बारिश के बारे में। अब जो इसका लड़का है, बच्चा है, वो जिसका नाम राजा है, ये एक और सवाल करता है, बारिश का पानी कहाँ जाता है। ये बोलता है कि अपनी माँ से, बारिश का पानी कहाँ जाता है। माँ जवाब देती है, बारिश का पानी ज़मीन के अंदर जज़ब हो जाता है। कुछ नदी नालों और दरियाओं से बहते हुए समंदरों में पहुंच जाता है। थोड़ा पानी झीलों में भी जमा होता है। खुशबू, जो बच्ची का नाम है, ये पूछती है, बर्फ़ कहाँ जाती है। इसका जवाब माँ देती है, बर्फ़ सूरज की गर्मी से पिघलकर पानी की शक्ल इख्तियार करती है, जबकि ज़्यादातर बर्फ़ जो ऊंचे और ठंडे पहाड़ों पर गिरती है सारी साल तक जमी रहती है। इस तरह ग्लेशियर वजूद में आते हैं। ये ग्लेशियर आहिस्ता आहिस्ता पिघलते रहते हैं और इनका पानी नदी, नालों और दरियाओं में पानी की सतह कायम रखता है। यानी माँ अपनी बच्ची यानी खुशबू को समझाती है, जो ये बर्फ़ है, बर्फ़ सूरज की गर्मी से पिघलकर पानी की शक्ल इख्तियार करती है, जबकि ज़्यादातर बर्फ़ जो ऊंचे और ठंडे पहाड़ों पर गिरती है सारी साल तक जमी रहती है। इस तरह ग्लेशियर वजूद में आते हैं। ये ग्लेशियर आहिस्ता आहिस्ता पिघलते रहते हैं और उनका पानी नदी, नालों और दरियाओं में पानी की सतह कायम रखता है। फिर राजा पूछता है अपनी माँ से, लेकिन माँ अगर दुनिया में इतना पानी है तो फिर हमारे यहाँ पानी की किल्लत क्यों है। यानी राजा अपनी माँ से सवाल पूछता है, लेकिन माँ अगर दुनिया में इतना पानी है तो फिर हमारे यहाँ पानी की किल्लत क्यों है। माँ इसके सवाल का जवाब देती है, माहौलियाती आलूदगी और आलमी हरारत, यानी जिसको
انگریزی میں گلوبل وارمنگ کی وجہ سے بارش کم ہوتی ہے؟ یعنی ماں اپنے بچے کو اس سوال کا جواب دیتی ہے. ماں ماحولیاتی آلودگی اور عالمی حرارت یعنی گلوبل وارمنگ کی وجہ سے بارشیں کم ہوتی ہیں. بڑے بڑے گلیشیر پگھل چکے ہیں، جس سے زمین میں پانی کی سطح کم ہوتی جا رہی ہے. اسی لیے پانی کی قلت ہے، یعنی پانی کی کمی ہے. خوشبو جو بچی کا نام ہے اپنی ماں سے پوچھتی ہے، ماں ندی نالوں جھیلوں اور دریاؤں میں بھی پانی بہت ہے. ماں جواب دیتی ہے، پانی تو ہے لیکن اب وہ آلودگی کی وجہ سے استعمال کے قابل نہیں رہا. یعنی ماں اپنی بچی کے سوال کو جواب دیتی ہے، پانی تو ہے لیکن اب وہ آلودگی کی وجہ سے استعمال کے قابل نہیں رہا. راجا جو لڑکی کا نام ہے وہ پوچھتا ہے، پانی کو بچانے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے. یہ راجا سوال پوچھتا ہے، پانی کو بچانے کے لیے کیا جا سکتا ہے. ماں اس کے سوال کا جواب دیتی ہے، ماں زیادہ سے زیادہ درخت لگانا، جنگلوں کی حفاظت کرنا، پانی کو آلودگی سے بچانا، بارش کے پانی کو بچا کر رکھنا. یہ کچھ اہم اقدامات ہیں. یہ ماں اپنے بچے نے راجا کے سوال کو جواب دیتی ہے. لڑکا سوال پوچھتا ہے، پانی کو بچانے کے لیے کیا جا سکتا ہے. ماں اس کا جواب دیتی ہے، زیادہ سے زیادہ درخت لگانا، جنگلوں کی حفاظت کرنا، پانی کو آلودگی سے بچانا، بارش کے پانی کو بچا کر رکھنا. یہ کچھ اہم اقدامات ہیں. پانی کی ایک بوند قیمتی ہے. یعنی ماں اپنے بچوں کو سمجھاتی ہے، پانی کی ایک بوند قیمتی ہے، یعنی ایک قطرہ قیمتی ہے. کیا تمہیں معلوم ہے کہ دنیا کے بعض ممالک میں پانی پٹرول سے بھی زیادہ مہنگا ہے. یعنی ماں اپنی بچوں کو سمجھاتی ہے، پانی کی ایک بوند قیمتی ہے. کیا تمہیں معلوم ہے کہ دنیا کے بعض ممالک میں پانی پٹرول سے بھی زیادہ مہنگا ہے، اس لیے ہمیں ہر حال میں اس کی حفاظت کرنی چاہیے. خوشبو جو بچی کا نام ہے یہ اپنی ماں سے پوچھتی ہے، ماں اب ہم کبھی بھی بارش کو برا نہیں کہیں گے اور پانی کو آلودہ نہیں کریں گے. یہ بچی کہتی ہے، ماں اب ہم کبھی بھی بارش کو برا نہیں کہیں گے اور پانی کو آلودہ نہیں کریں گے. پیارے بچوں، آپ نے یہ سبق پڑھا ہے، آپ خود بھی اس سبق کو پڑھیں. اور آج کا سبق ہم اتنا ہی پڑھیں گے. خدا حافظ.